आपको बता दूं कि जिस तरीके से इस वक्त भी इसराइल और अमेरिका बखूबी जानता है कि ये कैपेबिलिटी, ये सलाहियत अभी भी ईरान के पास मौजूद है कि वो उनको नेस्तु नाबूद कर सकते हैं। जो बैलिस्टिक मिसाइल्स, हाइपरसोनिक मिसाइल्स, ड्रोन्स और जो बाकी सलाहियत ईरान की है वो अभी भी मौजूद है। और आने वाले वक्त में अगर ये जंग वापस छिड़ती है तो ईरान अपनी जो रिटालिएशन है, जो जवाबी हमले हैं, उसमें मजीद इजाफा वो कर सकते हैं, जिससे इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि अमेरिका और ईरान की नींदें हराम हो गई है। लेकिन जो इस वक्त भी हम देख रहे हैं जो लड़ाई इस वक्त है वो आबना हरमुज को लेके है। आबना हरमुज में जो शिपिंग जो है वहां पे अच्छे तरीके से नहीं हो रही है। वो इस वजह से नहीं हो रही है क्योंकि जो सेफ पैसेज, जो कवानीन वहां पे ईरान की तरफ से बनाए गए हैं, उस पे वहां पे वो बाकी मुल्कों के जो वेसल्स हैं वो उस पे जो है अमल दरामद नहीं कर रहे हैं, जिसकी वजह से वहां पे इस तरीके के हालात पैदा हो रहे हैं। फिलहाल के तौर पे हम देख रहे हैं कि इस कशीदगी के बाद जो है खाम तेल की कीमतों में काफी इजाफा हो रहा है। और जो एक्सपर्ट्स से उनकी तरफ से बताया गया है कि अगर ये मजीद कशीदगी, यानी जो अमेरिका और ईरान के दरमियान ये कशीदगी इस वक्त चल रही है, अगर इसराइल इसमें वापस कूदता है तो ये जंग जो है काफी बढ़ सकती है। और आज पूरे दिन भी हमने देखा कि किस तरीके से बहरीन, कुवैत में मौजूद जो अमेरिका के एयरबेसेस वहां पे है, वहां पे लगातार जो है साइरन्स बजाई गई और वहां पे लोगों को बताया गया कि वो सेफ मकाम पे चले जाए, क्योंकि हालात इस वक्त मुदस्सिर जो है वापस कशीदा हो गए हैं। और 131 दिन के बाद भी हम देख रहे हैं कि ये हालात उसी मोड़ पे पहुंच गए हैं जहां पे ये 28 फरवरी को थे। तो देखने वाली बात होगी कि आने वाले वक्त में क्या कुछ लाहे अमल जो है वो अमेरिका अपनाता है, क्या वो डायलॉग के जरिए से ईरान के साथ बातचीत करेगा या वापस से ये जंग जो है वो 28 फरवरी पे पहुंचेगी। लगातार जिस तरीके से हम देख रहे हैं कि लेबनान में जहां हम देख रहे हैं कि इसराइल का जो फौज है वो वहां तकरीबन 10 किलोमीटर अंदर गया है और वहां पे कब्जा किया है। और इस वक्त भी इसराइल की तरफ से बताया जा रहा है कि वो उन सिक्योरिटी बफर जोन से अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को नहीं हटाएंगे, जबकि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप और नायब सदर जेडी वेंस की तरफ से कई बार जो है जो बेंजामिन नेतन्याहू है इसराइल के वजीर-ए-आज़म, उनको कहा गया था कि वो वहां पे अपनी अटैक्स और अपनी जो सिक्योरिटी फोर्सेस वहां पे दाखिल की है उनको वहां से निकाले। यहां आपको बता दूं कि बेंजामिन नेतन्याहू के पास एक ही चीज इस वक्त बेचने के लिए है, सेल करने के लिए अपने इलेक्शन में है, वो ये है कि वो अपने लोगों को ये कह रहे हैं कि वो उनको ग्रेटर इसराइल बना के देंगे, लेबनान को लेके, सीरिया को लेके। और जिस तरीके से उन्होंने ये अंदिया भी दिया है कि मिलिट्री फुटप्रिंट्स वहां पे पड़े हुए हैं। और इस अमन मुआहिदे के बाद भी हम देख रहे हैं कि जहां हमने देखा कि इन पॉइंट्स में लिखा गया था कि हर एक महाज पे सीज फायर होगा, लेकिन लगातार इसराइल की तरफ से गाजा में, लेबनान में, सीरिया में लगातार जो है वो एयर स्ट्राइक्स की जा रही थी। वहां पे जो सिविलियन आबादी थी उनको निशाना बनाया जा रहा था। और बाद में जो है इसराइल ये कह रहा था कि वो हिजबुल्लाह के गाने हैं उन पे अटैक्स कर रहा है। लेकिन जब हम जमीनी हकाइक देखते हैं वहां पे हमें पता चलता था कि वहां पे छोटे बच्चे, बुजुर्ग, खवातीन उन एयर स्ट्राइक्स की जद में आते थे और अपनी जान गंवाते थे। यहां आपको बता दूं कि अगर कोई मुल्क यहां पे नाखुश है इस मुआहिदे से तो वो इसराइल है, क्योंकि लगातार जिस तरीके से इसराइल ये कोशिश कर रहा था कि अमेरिका और ईरान के दरमियान ये मुआहिदा टूटना चाहिए, और इस वक्त हम देख रहे हैं कि वो कोशिशें कहीं ना कहीं कामयाब हो रही है। जहां आज भी जो है अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने एक बयान दिया है जिसमें उन्होंने कहा है कि जो ईरान की रिजीम है वो कहीं ना कहीं बीमार जहनी लोग वहां पे हैं और वो अब कोई बातचीत नहीं करेंगे ईरान के साथ। लेकिन यहां आपको बता दूं कि जिस तरीके से ईरान की तरफ से बताया जा रहा है कि जो उनकी अहम तंसीबात है, और खासतौर पे आज हमने देखा कि किस तरीके से जो यूएस मिलिट्री है उनकी तरफ से जो है ईरान के एयर डिफेंस सिस्टम्स और जो बाकी कमांड एंड कंट्रोल नेटवर्क्स है, कोस्टल रडार सिस्टम्स और एंटी शिप मिसाइल कैपेबिलिटीज जो है उन पे अटैक्स किए गए, और बताया जा रहा है कि काफी नुकसान वहां पे हुआ है। और इसके लिए जी रफी जी, जैसा कि हम जानते हैं, इससे पहले जब हमने देखा कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जब ये जंग शुरू हुई, इसमें अमेरिका की हार हुई, उसमें कोई शक नहीं। इसराइल के अंदर ईरान ने आग बरसा दी, उसमें कोई शक नहीं। लेकिन यहूदी जूते खा के ही मानेंगे, और वहीं पे अमेरिका भी लगता है कि जूते खा के ही मानेगा। जैसे कि आजकल सोशल मीडिया पे एक रील भी चल रही है, बहुत मशहूर है कि भाई तुम जूते खा के ही मानोगे। जितनी रुसवाई, जितना नुकसान इस जंग में अमेरिका का हुआ, उसके सामान का,
اس کے ملٹری انفراسٹرکچر کا، اس کی نام نہاد سپر پاور ہونے کی ریپوٹیشن کا۔ اب تک پوری دنیا جان چکی ہے کہ یہ جو بول رہا ہے کہ میں سب سے خطرناک آرمی پاور ہوں، ملٹری پاور ہوں، امریکہ، اصل میں ایک ایسا ملک جو کئی دہائیوں سے سینکشنز کے بوجھ تلے تھا، وہ بھی اسے گھٹنوں پہ لا لیتا ہے۔ اب ٹرمپ پگلا گیا ہے، پاگل ہو گیا ہے، اسے پتا ہے کہ اس کے ملک میں اس کی تھو تھو ہو رہی ہے۔ دنیا میں امریکہ کا جو دبدبہ تھا، the so called دبدبہ، وہ بھی ختم ہو گیا، اور اب دنیا ایک اور نئے آرڈر کی طرف بڑھ رہی ہے۔ کیا ہم کہہ سکتے ہیں کہ رسوائی، تھو تھو ہونے کے بعد ٹرمپ مزید جوتے کھانا چاہتا ہے؟ مدثر، یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ جب 28 فروری کو یہ جنگ شروع ہوئی تھی، اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ یہ جنگ جو ہے 39 دن تک شروع رہی، اور ان 39 دنوں میں ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے امریکہ اسرائیل کی طرف سے جو حملے ایران میں کیے گئے، لیکن جو جوابی حملے ایران کی طرف سے کیے گئے، امریکہ کے جو US بیسز جو خلیج ممالک میں بنے ہوئے ہیں، یا خاص طور پہ میں آپ کو بتا دوں کہ جو اسرائیل کے کئی جو سیز ہیں، وہاں پہ ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے ایران کی طرف سے آگ برسائی گئی، اور خاص طور پہ یہاں پہ آپ کو بتا دوں امریکہ کی جو لاگت ہے، خربوں ڈالرز کا خرچہ جو ہے وہ امریکہ کو اس جنگ میں لڑنے کے لیے آیا تھا، اور ہم لگاتار دیکھ رہے تھے کہ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ آئے دن ایران کو جو ہے وہ چیتاونیاں دے رہا تھا کہ وہ کوئی امن معاہدہ کرے، اور ڈیسپریٹ تھا امریکہ، کیونکہ کافی رقم جو ہے وہ امریکہ کی اس جنگ پہ لگ رہی تھی۔ اور اس کے بعد میں آپ کو بتا دوں کہ جس طریقے سے ہم نے دیکھا تھا کہ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے خلاف جو سیاسی بحران امریکہ میں ٹرمپ کے خلاف وہاں پہ لوگوں، یا خاص طور پہ جو ان کے اپوزیشنز ہیں، خاص طور پہ جو وہاں پہ امریکی کانگریس ہے، ان کی طرف سے جو پریشر بنایا گیا تھا امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ پہ کہ ان کو کیا ضرورت تھی کہ وہ اس جنگ میں کود پڑے۔ اور اس کے بعد کئی بار امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ نے جو ہے ایسے دعوے بھی کیے تھے جس میں انہوں نے کہا تھا کہ ایران کی نیوی، IRGC کے ہیڈ کوارٹرز، جو ملٹری کیپیبلٹیز، میزائل کیپیبلٹیز، تمام جو کیپیبلٹیز ایران کی ہے وہ انہوں نے ختم کی تھی۔ لیکن جب ہم زمینی حقائق دیکھتے تھے تو وہ بعد میں ہمیں پتا چلتا تھا کہ کس طریقے سے ایران جو ہے وہ لگاتار اسرائیل اور امریکہ کی US بیسز پہ آگ برسا رہا ہے، اور لگاتار ان کو نقصان پہنچا رہا تھا، اور اس وقت بھی اس سچویشن میں وہ کیپیبلٹی ابھی بھی ایران کے پاس موجود ہے، کیونکہ ہم نے دیکھا تھا کہ ایران کی طرف سے امریکہ کو چیتاونی دی گئی تھی کہ اگر ان کو کوئی معاہدہ کرنا ہے، سب سے پہلے وہ تمام محاذ پہ سیز فائر کریں، اور اس کے بعد ہی وہ کوئی بات چیت کریں گے۔ اور اس کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ کئی دن تک جو ہے لیبنان میں بھی سیز فائر ہوا تھا، سیریا، عراق، اور خاص طور پہ میں آپ کو بتا دوں کہ ایران میں کوئی اٹیک نہیں ہوا تھا، اور اس امن معاہدے کے بعد ہم نے دیکھا تھا کہ کس طریقے سے جو آبنائے ہرموز سے اس کو کھولا گیا تھا، ٹول فری طریقے سے وہاں پہ جو قوانین بنائے گئے تھے، لیکن کچھ ایسے ملکوں کے ویسلز جو کارگو شپس ہے وہ ایسی روٹس وہاں پہ پکڑ رہے ہیں جو کہ پہلے ہی ایران کی طرف سے بند کیے گئے ہیں، لیکن سیف پیسیج جو ہے ایران کے بقول انہوں نے پہلے ہی ان ویسلز کے لیے دیے ہیں، لیکن کئی ملکوں کے جہاز وہاں پہ خلاف ورزی کر رہے ہیں، جس کی وجہ سے ہم بعد میں دیکھتے ہیں کہ وہاں پہ اٹیکس بھی ہو رہے ہیں، وارننگ شاٹس دیے جاتے ہیں، لیکن اس کا جو ریٹائلیشن ہے وہ امریکہ جو ہے وہ کافی خطرناک طریقے سے لے رہا ہے۔ اور اس وقت بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جس طریقے سے آج US سینٹرل کمانڈ کی طرف سے بتایا گیا ہے کہ ایران میں تقریباً 80 اہداف چنے گئے، خاص طور پہ جس طریقے سے میں نے آپ کو بتایا کہ جو ایران کا ایئر ڈیفنس سسٹم، کمانڈ اینڈ کنٹرول ریڈار سسٹمز کو، کوسٹل ریڈار سسٹم، اور باقی جو میزائل بنانے والی فیکٹریز جو ہے ان کو نشانہ بنایا گیا ہے، اور اس کے بعد ہی جو ریٹائلیشن ایران کی تھی وہ کافی خطرناک تھی۔ یہاں پہ آپ کو بتا دوں کہ اس وقت بھی کہیں نہ کہیں ہیوملیشن جو ہے وہ امریکی صدر ڈونالڈ ٹرمپ کے لیے ہو رہی ہے، کیونکہ پوری دنیا جانتی ہے کس طریقے سے جو ہے ڈونالڈ ٹرمپ نیٹو کے ممالک کے پاس گیا، جو ممبر تھے نیٹو کے، ان سے مدد مانگی کہ وہ اپنے جو شپس ہیں وہ آبنائے ہرموز بھیجے، وہاں پہ ان کی مدد کرے، لیکن وہ اس مدد کو بھی ہم نے دیکھا کہ کس طریقے سے نیٹو نے جو ہے وہ مسترد کیا تھا، اور کہا تھا کہ یہ امریکہ کی خود کی جنگ ہے، وہ اس جنگ سے خود لڑے۔ اور اس وقت میں آپ کو بتا دوں کہ اس امن معاہدے جو حال ہی میں ہم نے دیکھا تھا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان
तय हो पाया था। हर एक मुल्क जो है वो खुश था और इसका खैर मकदम किया था। लेकिन हमने देखा था कि इसराइल की इनसिक्योरिटी और इसराइल के कई वज़रा ने वहां पे बताया था कि वो इस अमन मुआहदे के लिमिट में नहीं आते हैं, बल्कि जो भी कदम इसराइली फौज को उठाना पड़ेगा वो उठाने के लिए तैयार हैं। और वो इस ताक में थे कि कब उनको अमेरिका ये रास्ता दे कि वो ईरान पे नए हमले शुरू करे। यहां आपको बता दूं कि जिस तरीके से इस वक्त भी इसराइल और अमेरिका बखूबी जानता है कि ये कैपेबिलिटी, ये सलाहियत अभी भी ईरान के पास मौजूद है कि वो उनको नेस्त नाबूद कर सकते हैं। जो बैलिस्टिक मिसाइल्स, हाइपरसोनिक मिसाइल्स, ड्रोन्स और जो बाकी सलाहियतें ईरान की है वो अभी भी मौजूद है। और आने वाले वक्त में अगर ये जंग वापस छिड़ती है तो ईरान अपनी जो रिटालिएशन है, जो जवाबी हमले हैं, उसमें मजीद इजाफा वो कर सकते हैं, जिससे इस वक्त भी हम देख रहे हैं कि अमेरिका और ईरान की नींदें हराम हो गई है। लेकिन जो